बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, जो बहुत ही रहीम और करीम है। आज के लेसन में हम सीखेंगे कुछ ग्रामर, पहले वर्ब और फिर इम्परफेक्ट और फिर इम्पेरेटिव, और उसके बाद उसका जुमलों में इस्तेमाल। इम्पेरेटिव वो होता है जिसमें कोई आर्डर दिया जाए, कोई हुक्म दिया जाए या कोई रिक्वेस्ट किया जाए, उसके लिए हम इम्पेरेटिव का लफ्ज़ यूज़ करते हैं। शुरू करते हैं। रीदरे हंसना, रीदरे हंसना। रीदे वो हंसता था, रीदे वो हंसता था। नान रीदी मत हंसो, नान रीदी मत हंसो या ना हंसो। चे नियंते दा रीदरे, हंसने के लिए कुछ नहीं है। चे नियंते दा रीदरे, हंसने के लिए कुछ नहीं है, ये कोई हंसने की बात नहीं है। नान रीदरे आई पोवेरी, गरीबों पर ना हंसो। नान रीदरे आई पोवेरी, गरीबों पर ना हंसो। कोनोशरे जानना, कोनोशरे जानना। कोनोशेवो जानता था, कोनोशेवो जानता था। कोनोशी प्रेस्तो जल्दी जान लो, कोनोशी प्रेस्तो जल्दी जान लो। ये है इम्पेरेटिव यानी हुक्माना, यहाँ जिसमें आर्डर दिया गया हो। कोनोस्को बेने क्विस्ता ज़ोना, मैं इस इलाके को अच्छे तरीके से जानता हूँ। कोनोस्को बेने अच्छे तरीके से जानता हूँ। क्विस्ता ज़ोना ये इलाका, मैं इस इलाके से अच्छे तरीके से वाकिफ़ हूँ। स्क्रीवेरे लिखना, स्क्रीवेरे लिखना। स्क्रीवेवो लिखता था, स्क्रीवेवो लिखता था। स्क्रीवे बेने सही लिखो, स्क्रीवे बेने सही लिखो। ख़त लिखो, कोई पता वगैरह लिखो, नोट्स लिखो। स्क्रीवी बेने। साई कोमे स्क्रीवेरे अराबो, तुम्हें अरबी लिखनी आती है। साई कोमे स्क्रीवेरे अराबो, क्या तुम अरबी लिखना जानते हो। साई तुम जानते हो। कोमे स्क्रीवेरे कैसे लिखा जाता है। अराबो अरबी। प्यांजरे रोना, प्यांजरे रोना। प्यांजेवो रोता था, प्यांजेवो रोता था। नान प्यांजियोरा, अब मत रो। नान प्यांजियोरा, अब मत रो, यानी अब तुम्हें रोने की ज़रूरत नहीं है, अब मत रो। लुई प्यांजे पर मिज़ेरिया, वो गुर्बत से तंग दस्ती से रो रहा है। मिज़ेरिया तंग दस्ती गुर्बत। लुई प्यांजे वो रोता है, वो रो रहा है। सुकुओरे प्यांजे, उसका दिल रोता है। सुकुओरे प्यांजे, उसका दिल रोता है, यानी जब कोई शख्स बहुत ही ज़्यादा रंजीदा हो, परेशान हो और गमगीन हो, तो ऐसे कहा जाता है कि उसका दिल रो रहा है। सुओ कुओरे प्यांजे। मेतेरे रखना या पहनना, मेतेरे रखना या पहनना। मेतेवो रखता था, मेतेवो रखता था। मेतिलोजू नीचे रख दो, मेतिलोजू नीचे रख दो। नॉन मेथी क्विस्ता जाका, ये जैकेट मत पहनो। नॉन मेथी क्विस्ता जाका, ये जैकेट मत पहनो। या ऐसे भी कह सकते हैं, नॉन मेथी क्विस्ते स्कारपे, ये जूते मत पहनो। कुओचरे पकाना तैयार करना, कुओचरे पकाना तैयार करना। कुओचेवो पकाता था, तैयार करता था। कुओचेवो पकाता था। नॉन कुओचरे रीज़ो, चावल नहीं पकाने। नॉन कुओचरे रीज़ो, चावल नहीं पकाने। कुओचरे अल्फुओ को लेंतो, हल्की आंच पर पका देना। कुओचरे अल्फुओ को लेंतो, हल्की आंच पर पकाना। फुओ को आग, लेंतो आहिस्ता, यानी हल्की आंच। कुओचरे बेन सपोरीतो, अच्छा मज़ेदार पकाना। कुओचरे पकाना, बेन सपोरीतो, अच्छा मज़ेदार, टेस्टी, जायके वाला।
یا آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں ہائی کوتو پیشے مولتو بینے، تم نے مچھلی بہت اچھی پکائی ہے۔ ہائی کوتو پیشے مولتو بینے۔ پھر ہے ونیرے آنا، ونیرے آنا، ونیوو آتا تھا، ونیوو آتا تھا۔ وینی کون فراتیلو، بھائی کے ساتھ آؤ، وینی کون فراتیلو، بھائی کے ساتھ آؤ۔ یا آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں وینی کون امیگو، دوست کے ساتھ آؤ۔ سیامو ونوتی دل چتا، ہم شہر سے آئے ہیں، سیامو ونوتی دل چتا، ہم شہر سے آئے ہیں۔ منجارے کھانا، منجارے کھانا، منجاوو کھاتا تھا، منجاوو کھاتا تھا۔ مانجا توتو، سب کھا لو، مانجا توتو، سب کھا لو۔ مانجیرو نینتے، میں کچھ نہیں کھاؤں گا، مانجیرو نینتے، میں کچھ نہیں کھاؤں گا۔ لوئی مانجا سولو پکانتے، وہ صرف مسالے دار کھاتا ہے، لوئی مانجا سولو پکانتے، وہ صرف مسالے دار کھاتا ہے، یعنی مرچ مسالوں والی چٹپٹی چیز کھاتا ہے۔ لوئی مانجا وہ کھاتا ہے، سولو صرف، پکانتے مسالے دار چٹپٹی چیزیں، جسے انگلش میں اسپائسی کہتے ہیں۔ فنیرے ختم کرنا، فنیرے ختم کرنا، فنیوو ختم کرتا تھا، فنیوو ختم کرتا تھا۔ تو فنیشی اورا، اب ختم کر دو، تو فنیشی اورا، اب ختم کر دو۔ ستا پر فنیرے، اب ختم ہو رہا ہے، ستا پر فنیرے، اب ختم ہو رہا ہے یا اب ختم ہونے والا ہے۔ ستا پر فنیرے۔ لوورو ستا پر فنیرے، کام ختم ہونے والا ہے، لوورو ستا پر فنیرے، کام ختم ہونے والا ہے۔ کریتیکارے، تنقید کرنا، کریتیکارے، تنقید کرنا۔ کریتیکاوو، تنقید کرتا تھا، کریتیکاوو، تنقید کرتا تھا۔ نان کریتیکی، تم تنقید نہ کرو، نان کریتیکی، تم تنقید نہ کرو۔ کوزاہائی دا کریتیکارے، تنقید کے لیے کیا ہے؟ کوزاہائی، تمہارے پاس کیا ہے؟ دا کریتیکارے، تنقید کے لیے، یعنی تم کس چیز پر تنقید کر رہے ہو، تمہارے پاس کیا ہے تنقید کے لیے۔ کریتیکا il suo lavoro، تنقید اس کا کام ہے، کریتیکا il suo lavoro، تنقید اس کا کام ہے۔ دورمیرے، سونا، دورمیرے، سونا، دورمیوو، سوتا تھا، دورمیوو، سوتا تھا۔ وایا دورمیرے، جاؤ سو جاؤ، وایا دورمیرے، جاؤ سو جاؤ۔ اگر آپ نے کسی کو کہنا ہو، کسی بچے کو یا گھر کے کسی اور فرد کو کہ جاؤ سو جاؤ، تو آپ نے ایسے کہنا ہے وایا دورمیرے، وایا دورمیرے، جاؤ سو جاؤ۔ جولیا ستا دورمیندو، جولیا سو رہی ہے، جولیا ستا دورمیندو، جولیا سو رہی ہے۔ ابیامو جا dormito، ہم نے نیند کر لی، ہم سو چکے، ابیامو جا dormito، ہم نے نیند کر لی۔ سلیرے، چڑھنا، سوار ہونا، سلیرے، چڑھنا، سوار ہونا۔ سلیوو، چڑھتا تھا، سلیوو، چڑھتا تھا۔ سالی سل ٹرینو، ٹرین پر چڑھ جاؤ، سالی سل ٹرینو، ٹرین پر چڑھ جاؤ، ٹرین پر چڑھو۔ یا آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں سالی سل وولو، تم فلائٹ پر چڑھ جاؤ، جہاز پر چڑھ جاؤ، سالی سل وولو۔ نانچسکالا پر سلیرے، سیڑھی نہیں ہے چڑھنے کے لیے، نانچسکالا سیڑھی نہیں ہے، پر سلیرے چڑھنے کے لیے، سوار ہونے کے لیے۔ سالی سل آلبیرو، درخت پر چڑھ جاؤ، سالی سل آلبیرو، درخت پر چڑھ جاؤ۔ سالی، تم چڑھ جاؤ، سل آلبیرو، درخت پر۔ تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن، جس میں ہم نے کچھ گرامر کی پریکٹس کی۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نئے لیسن کے ساتھ ایک بار پھر ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیو آسانی سے آپ تک پہنچ سکیں۔
اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اللہ حافظ، arrivederci۔